अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक बार फिर तुलाजा एक अनकही दास्तान की तीसरी किस्त में आप सबको खुशामदीद। हमारे इर्द-गिर्द यहाँ पर भी मादनियात और कोयले की खानें जा-बजा बिखरी हुई हैं और अब हम सफ़र कर रहे हैं बाबा कच्छी वाला के दरबार की जानिब। आइए चलते हैं। बच्चों ने कहा, आप अपनी बाइक मदरसे में खड़ी कर दीजिए क्योंकि ऊपर का सफ़र बहुत ज़्यादा पथरीला और मुश्किल है। अमूमन बाइक ये चढ़ाई नहीं चढ़ सकती। उनका ये कहना था और मेरे अंदर के ट्रैकर ने एक अंगड़ाई ली। मैंने सोचा आखिर ये ऊपर जाता सफ़र कितना मुश्किल हो सकता है। यहाँ पे तमाम रास्ता पत्थरों से ढका हुआ था। सोने पे सुहागा, चढ़ाई बहुत ज़्यादा तीखी किस्म की थी। ऐसी तीखी चढ़ाई को चढ़ते हुए मेरी बाइक की परफॉर्मेंस की वजह से इससे मेरी मोहब्बत और भी ज़्यादा बढ़ गई। मैं इस ट्रैक पर मुकम्मल तौर पे आगे तक गया जहाँ तक ये ट्रैक मुझे ले जा सकता था, लेकिन वो वाली वीडियो मैं आपके साथ शेयर नहीं करूँगा। ये वो मुकाम है जहाँ तक ये ट्रैक बाइक का जाता है, इससे आगे ट्रैक ख़त्म हो जाता है। इस ट्रैक की वीडियो मैं इंशाल्लाह कभी और आपके साथ शेयर करूँगा। दूसरा ट्रैक जो असल ट्रैक है, ये एक दूसरे रंग में मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये पैदल का ट्रैक सीधा तुलाजा जाता है और यहाँ तक आप इसके जो नुक्ता आगाज़ है वहाँ तक मैं बाइक पर दोबारा आया और अभी मैं आपको दिखाता हूँ। ये सामने आपको एक ओपनिंग सीन नज़र आ रही है, खुला एरिया नज़र आ रहा है और इसके बाईं जानिब अगर आप देखें तो ये चढ़ाई चढ़ती जो जा रही है, यही है तुलाजा का असल पैदल का ट्रैक। नहीं जी, तुलाजा का ट्रैक शुरू हो चुका है। ये हमारे नौजवान दोस्त हमें रास्ते में मिले। पहले इन्होंने मना किया कि आप बाइक पर आगे ना जाएं, पर मैं कहाँ सुनने वाला हूँ, निकल गया। लेकिन ये इतने अच्छे बच्चे हैं, दे स्टेड बिहाइंड एंड वेट फॉर माई रिटर्न। इन्होंने मेरा वापसी आने का इंतज़ार किया और फिर जब मैं वापस आया तो मुझे लेके अब ट्रैक पे जा रहे हैं। लाहौर से तुलाजा तक की बाइक राइड, शदीद गर्मी और तुलाजा की ये अमूदी चढ़ाई मेरी जान लबों पर आ चुकी थी, पर इन नौजवानों ने मेरे हौसले बनाए रखे। जैसे जैसे आप तुलाजा के करीब होते चले जाते हैं, रास्ते की दुश्वारी भी कम होना शुरू हो जाती है। बल्कि यूं कहूँ तो बेहतर होगा कि रास्ता बहुत हद तक आसान हो जाता है और सीधा हो जाता है। दाईं जानिब पहाड़ की चोटी पे बना तुलाजा का किला और उससे नीचे बाईं जानिब को फैलता गहरा घना जंगल और इन दोनों के बीचों बीच तुलाजा की तरफ बढ़ता हुआ ये छोटा सा रास्ता इस तमाम मंजर को ना सिर्फ खूबसूरत बल्कि पुरअसरार बनाता चला जाता है। इस रास्ते की पुरअसरारियत आपको मजबूर कर देती है कि आप खुद से चंद सवाल पूछें, जैसे कि वो कौन लोग थे जो इस इलाके में आए,
کیا مجبوری تھی کہ وہ آبادیوں کو چھوڑ کر اس بیابان میں آ کر آباد ہوئے، اور بیابان بھی ایسا کہ جہاں نہ پانی کا کوئی چشمہ اور نہ خوراک کا کوئی انتظام۔ تولاجہ کی طرف بڑھتے راستے کے بائیں جانب بہت سی قبور بھی موجود ہیں، اور یہاں سے تولاجہ کے بارے میں اٹھنے والے سوالات کی طرف اور ان کے ممکنہ جوابوں کی طرف اشارات ملنا شروع ہو جاتے ہیں۔ مثلا ان تمام قبور میں کچھ قدریں مشترک ہیں۔ نمبر 1، ان قبور میں جن کا میں نے جائزہ لیا ان پر کتبے موجود نہیں تھے۔ نمبر 2، تمام قبور کو پتھروں سے بند کیا گیا تھا۔ نمبر 3، تمام قبور کے جو سائزز ہیں، جو ان کا یعنی لمبائی اور چوڑائی ہے، وہ قریباً برابر تھی، جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ تمام مرنے والے، وفات پانے والے افراد پختہ عمر سے تعلق رکھتے تھے، ان میں کوئی بچہ موجود نہیں تھا۔ اب وہ کون سے مزید جواب ہیں جن کی طرف یہاں سے اشارہ ملتا ہے؟ اس میں پہلا جواب جو ممکنہ جواب ہے وہ یہ ہے کہ تولاجہ میں موجود افراد کوئی آبادی نہیں تھے۔ ایسا لگتا ہے جیسے کوئی فوجی تھے جن کو کسی وجہ سے یہاں پہ دفنا دیا گیا ہو۔ جیسے جیسے راستہ تولاجہ کے قریب ہوتا جا رہا تھا، اس میں چھپے اسرار بڑھتے چلے جا رہے تھے۔ ہر قدم پر ایک نیا سوال کھڑا ہو جاتا تھا، کبھی یہاں کے تمدن پر، کبھی ان بھولے بسرے افراد پر جو کبھی یہاں سے گزرے اور انہوں نے یہ قلعہ بنایا، کبھی ان تولاجہ کے پتھروں پر، ان کی ساخت پر جن سے تولاجہ کو تعمیر کیا گیا، کبھی اس پہاڑ کی ساخت پر، کبھی ارضیات پر، کبھی معدنیات پر، کبھی جنگلوں پر، کبھی پھیلے ارد گرد سبزے پر۔ ہر قدم پر آپ کو ایک نیا سوال پریشان کیے رکھتا ہے۔ ہم تولاجہ کی بہت قریب پہنچ چکے تھے۔ چڑھائی خاصی عمودی تھی، اس وجہ سے کچھ حصے کی ویڈیو میں نے نہیں بنائی۔ سامنے تولاجہ کا وہ پتھریلا دروازہ بھی آن کھڑا ہوا جس سے گزر کر قلعے میں داخل ہوا جاتا تھا۔ اس کا کچھ حصہ گر چکا ہوا ہے، لیکن ابھی بھی راستہ قلعے کی طرف جاتا مل ہی جاتا ہے۔ تو آئیے چلتے ہیں تولاجہ۔